पाकिस्तान ने, अमेरिकन पहली दफा कंफ्यूज हुए हैं पाकिस्तान में, दे डिड नॉट नो व्हाट टू डू। उनका जो एसेट था जरदारी वो डिलीवर नहीं कर रहा था, आर्मी इनको सपोर्ट नहीं कर रही थी अमेरिकन को, और पॉलिटिकल गवर्नमेंट को आर्मी ने स्ट्रेंथन किया कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने वो डिसीजन लिए हैं जो किसी सूरत में जरदारी साहब ले ही नहीं सकते थे। तो आई सी अ चेंज कमिंग है अल्लाह के फजल से। जैसे आपने कहा कि मुख्तलिफ पॉकेट्स में सूरत हाल काबू कर ली गई है, ट्राइबल एरिया में हालात बेहतर हुए हैं, सवाब में बेहतर हुए हैं, लेकिन जब ऑन ग्राउंड हमने बड़ी बड़ी सिचुएशन अल्लाह के फजल से इंप्रूव कर ली है तो दुश्मन दूसरी जगह पे मार्च खोलेगा। ये तो बात हम कर रहे हैं, हम किसी सूरत में कैजुअल और रिलैक्स नहीं हो सकते। असल खेल अब शुरू होगा। बलूचिस्तान में और सिंध में, कराची में प्रॉब्लम क्रिएट करवाने का, जैसे आपने कहा मुख्तलिफ एक्सेस के ऊपर इतने लिंग्विस्टिक प्रोविंशियल ये फसाद बर्पा कराने की तैयारी शुरू हो चुकी है, इसको भी काउंटर करना है। इसके लिए पाकिस्तान के मरकज को मजबूत करना जरूरी है। हमारा फेडरल स्ट्रक्चर, पाकिस्तान में एक मजबूत पेट्रियाटिक नेशनलिस्ट हुकूमत का होना जरूरी है। वही बात हम कर रहे हैं कि चैलेंजेस अभी बाकी हैं। अगर गिलानी गवर्नमेंट उन चैलेंजेस का मुकाबला नहीं कर सकती है और थ्रेट बढ़ते चले जाते हैं और टाइम वुड कम कि या तो आर्मी डिसाइसिव फैसला करेगी या सड़क पे इतना बड़ा एक पेट्रियाटिक नेशनलिस्ट रिवोल्ट होगा इनके खिलाफ, या तीसरा ऑप्शन यह है कि जिसको आई हेट टू से दैट कि अगर तालिबान टाइप जस्टिस, अगर उस किस्म का मॉब जस्टिस सड़कों पे निकल कर आ जाए और लोगों को फिर ज़िबा कत्ल करने लगे जरा जरा सी बात पर, वो इंसाफ ना होने की सूरत में, बैड गवर्नेंस की सूरत में, फाइनेंशियल पॉलिटिकल मिसमैनेजमेंट की सूरत में होता है। इस हुकूमत को बहुत बड़ा चैलेंज अब करप्शन का सामना करना पड़ेगा। ये लोग जो मर्जी लीगल लॉ की बात कर लें, हुक्मरान, बुजरा, एडमिनिस्ट्रेटर्स करप्ट हैं, चोर हैं, मुल्क में खयानत कर रहे हैं ये लोग, और इसकी वजह से अरबों अरबों डॉलर मुल्क के फाइनेंशियल रिसोर्सेज जाया हो रहे हैं। वेल्थ प्रोड्यूसिंग के बजाय सारा जोर लगा दिया गया है IMF से कर्ज लेके गुजारा करने का, और वो कर्ज भी बिल्कुल फिस्कल मैनेजमेंट के बगैर खर्च किया जा रहा है और पूरी कौम कई सदियों तक उसका सूद उतारती रहेगी बाद में। ये सारे चैलेंजेस अब इस नई गवर्नमेंट को फेस करने पड़ेंगे। जरदारी साहब का फ्यूचर क्या होता है, मुझे बहुत ज्यादा फ्यूचर उनका नजर नहीं आ रहा। इंशाल्लाह चंद दिनों में मुझे बहुत अल्लाह से उम्मीद है कि ये भी अपनी टीम समेत गायब हो जाएंगे और कोई ऐसा नेशनल, कम अज कम एक अगर बहुत ज्यादा पेट्रियाटिक और नेशनलिस्ट आदमी, इफेक्टिव आदमी नहीं भी आता है तो एक न्यूट्रल तो आ जाए जो कम अज कम मुल्क को नुकसान न पहुंचाए। डिलीवर पॉलिटिकल गवर्नमेंट को करना, डिलीवर पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और NWFC गवर्नमेंट को करना है, डिलीवर आर्मी को करना है, डिलीवर जुडिशरी को करना है, डिलीवर मीडिया को करना है। असल इम्तहान इनका है। और अब आने वाले वक्तों में खतरात, थ्रेट बढ़ेंगे हमारे मुख्तलिफ एक्टर्स पे। हम एक जगह पे खतरा दबाते हैं, दूसरे एक्टर्स को शुरू करेंगे, दुश्मन का काम है ये करना। लेकिन बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट ये है कि अमेरिकन अफगानिस्तान में भी डिफेंसिव मोड में चले गए। पहली दफा अमेरिकन अब कह रहे हैं कि वो मुल्ला उमर और तालिबान से बात करेंगे। अमेरिकन ने जो फोर्सेज पाकिस्तान की सरहद पे लाके लगानी थी, अब वो उनको काबुल के पास ले जा रहे हैं क्योंकि उनको खतरा है कि पीछे से काबुल फॉल हो जाएगा। तो अमेरिकन अब डिफेंसिव मोड में, पाकिस्तान में उनके एसेट डिसइंटीग्रेट हो गए, अफगानिस्तान में उनकी मिलिट्री स्ट्रैटेजी फेल हो चुकी है। ये बहुत अच्छा वक्त है पाकिस्तान की पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए और आर्मी के लिए। ये आपस में यूनाइट होकर, हमारे मीडिया, हमारे थिंकर्स यूनाइट होकर, मुत्तहिद होकर हम एक सॉलिड स्ट्रैटेजी बनाए, पहली दफा पार्लियामेंट में लेके जाए बात को और अब डिसाइड करें कि अमेरिका के साथ हमने रिलेशनशिप किस मोड में रखी है, किस मकाम तक लेके जानी है, रिलेशनशिप का इसका निस्बत ताल्लुक क्या होगा, सप्लाई देनी है नहीं देनी। इट इज टाइम पार्लियामेंट मस्ट टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। अभी तक पार्लियामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से भागती रही। तो यही हम बात कर रहे हैं, हम सिचुएशन को एनालाइज करते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे। अच्छा, अभी ये सूरत हाल है कि असल इम्तहान तो अब शुरू हो। ज़ाहिद भाई ये बताइएगा, जो इस पूरे सिनेरियो में जो हम हाउ डू यू सी नवाज शरीफ, उनकी जो जितना भी उन्होंने ही यूज्ड हिज कार्ड्स द बेस्ट वे पॉसिबल, जो उन्होंने अपनी गवर्नमेंट भी रीइंस्टेट करवा रहे हैं। ही इज राइट नाउ द मोस्ट फेमस पॉलिटिकल लीडर इन पाकिस्तान। नेचुरली तौर पे जो पर्सपेक्टिव आम आवाम में बनेगा वो यही है कि जी नवाज शरीफ ने सारा कुछ किया और नवाज शरीफ को इसलिए सपोर्ट देनी चाहिए। अगर इलेक्शन होते हैं, आई एम प्रीटी श्योर ही इज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान विद 2/3 मेजोरिटी। इस एक शख्स ने जो कुछ पाकिस्तान में किया है अभी तक, हाउ डू यू सी इट? और अगर हम इनके बैकग्राउंड को पीछे देखें जो उन्होंने पिछले जो 90s की दहाई में जो उन्होंने हरकतें की थी, उसको रख के देखें, हाउ डू यू सी दिस पार्ट? देखिए, बात यह है कि नवाज शरीफ साहब का बैकग्राउंड अगर आप उठा के देखिए तो उसके अंदर तो डिजास्टर्स है। मैं छोटी बात नहीं कर रहा हूं। कर्ज उतारो, मुल्क सवारों के नाम पर पूरी कौम से पैसे लिए गए, बेड़ा गर्क कर दिया, कहां गए वो पैसे, कोई हिसाब किताब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट पर इन्हीं के दौर में हमला किया गया था। लेकिन और फिजिकल मिसमैनेजमेंट और करप्शन जो कि दूसरे दौरों में हुकूमतों में रही है, इनके दौर में भी उतना ही रही है। कोई मुल्क ऐसा इंप्रूव नहीं कर गया था इनके दौर हुकूमत में, इस बात के बावजूद सियासी क्लेम्स बहुत होते हैं
ہم نارملی سیاسی لوگوں کو کمنٹ نہیں کرتے، لیکن اب چونکہ ہم براہ راست پولیٹیکل انالیسس کر رہے ہیں لہٰذا ہم سب کے بارے میں بڑی سخت اور کھلی رائے دیں گے۔ نواز شریف صاحب کے بارے میں کم از کم یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ یہ پیٹریاٹ اور نیشنلسٹ ہیں، انہوں نے غلطیاں شدید کی، لیکن اتنے سال جلاوطنی کاٹنے کے بعد امید کی جا سکتی ہے کہ یہ اپنی غلطیوں کو دہرائیں گے نہیں۔ پچھلی دفعہ انہوں نے اپنے گرد ایک بہت ہی تھرڈ ریٹ ٹیم اکٹھی کی تھی جو ڈلیور نہیں کر سکی۔ اب ان کو سمجھداری کے ساتھ اپنے آس پاس سمجھدار، پاکستان سے محبت کرنے والے اور ایسے لوگوں کو امپلیمنٹ لانا ہے کہ جن پر کرپشن کا کوئی دھبا بھی نہ ہو۔ اور دوسری بات کہ انہوں نے پچھلے کئی سال سے فوج کے خلاف ایک بہت ہاسٹائل رویہ رکھا ہوا ہے۔ ان کی ذاتی لڑائی مشرف کے ساتھ تھی، لیکن انہوں نے جنگ انسٹیٹیوشن ادارے سے کر لی ہے۔ ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب فوج کے ساتھ ان کو چاہیے کہ اپنے تعلقات کو ٹھیک کریں، کیونکہ پاکستان کے آس پاس اب خطرات اتنے ہیں کہ کوئی ایک گروپ بھی اکیلے ڈلیور نہیں کر سکتا، نہ فوج ڈلیور کر سکتی ہے، نہ حکومت ڈلیور کر سکتی ہے، نہ اپوزیشن ڈلیور کر سکتی ہے، اور نہ ہی میڈیا ڈلیور کر سکتا ہے جب تک انٹیگریٹ کر کے ہم ایک یونٹی، ایک اکائی نہ بنے۔ اور اب سب کو جو ماضی میں ہو چکا ہے اس کو بھولنا پڑے گا، ایک نیشنل ریکنسیلیشن کے ساتھ جنرل نیشنل ریکنسیلیشن، جو پچھلی والی ریکنسیلیشن نہیں تھی جس میں سب چوروں کو معاف کر دیا گیا تھا ریکنسیلیشن کے نام پہ اور NRO لے کر آ گئے تھے۔ ہمیں دو چیزوں پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے، ایک ہمیں کمپرومائز کرپشن پر نہیں کرنا ہے، اینی باڈی ہوز کرپٹ ہی شوڈ بی ہینگڈ ود دا بگیسٹ روپ یو کین فائنڈ۔ اور دوسری بات ہمیں لا اینڈ آرڈر اور فساد پلر پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے، جو دہشت گردی کرے، جو فساد پھیلائے، جو کڈنیپنگ پر رینسم کرے، جو بینک رابریز کرے، جو لوگوں کو لوٹے، اس کو چوک سے لے جا کے پھانسی ٹانگ دیجیے۔ آپ ان دو کاموں کو ٹھیک کروا دیں اس ملک میں، پورا ملک دن دودھی رات چگنی ترقی کرے گا۔ یا کرپشن روک دیں اور لا اینڈ آرڈر کو ٹھیک کریں۔ کون اس کو ڈلیور کرتا ہے؟ سیاسی حکمران کریں، جج کرے، نواز شریف کرے، آرمی کرے، آئی ایم ناٹ کنسرنڈ، یہ مل کے کریں، ویل اینڈ گڈ۔ لیکن اگر یہ ڈلیور نہیں کریں گے ان دو کامز کے اوپر، ملک میں چوری اور خیانت ختم نہیں کرتے حکمرانوں کے لیول پر، اور ملک میں نچلی سطح پہ لا اینڈ آرڈر اور دہشت گردی اور چوری اور ڈکیتی کا یہ خاتمہ نہیں کر پاتے، امن نہیں دے پاتے، دین دیر آل فیلئر۔ ان کا ٹیسٹ یہی ہوگا اور آنے والے وقتوں میں ہم بڑے غور سے دیکھیں گے۔ صحیح۔ زید بھائی، آخری دو سوال جو اگر آپ ان کا تفصیل سے جواب دے سکیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل جو لیڈرشپ دیکھ رہے ہیں وہ چند نام کے ارد گرد گھومتی ہے، نواز، چودھری برادران اور زرداری صاحب، بھٹو کا جو نام چل رہا ہے۔ اور اگر آپ تھوڑا سا بیچ میں اگر وہ انوالو کریں تو کہیں پہ ANP والے شامل ہو جاتے ہیں جو اسفندیار ولی گروپ ہے، اور جو ملک کا دوسرا کونا ہے وہاں پر ہمارے ساتھ جو ہیں وہ MQM والے کچھ کسی حد تک شامل ہو جاتے ہیں۔ یہ اوور آل اگر اس لیڈرشپ کے بارے میں دیکھا جائے جو ان کے اپنے سپورٹرز کے علاوہ اگر اس کو ایک عام نان پارٹیسن ایک شخص دیکھے تو کہتا ہے کہ یار لیڈرشپ اس ملک میں تبدیل ہونی چاہیے، کیونکہ اگر اس ملک میں ترقی کرنی ہے تو اس کا ہوتا اور سب سے بہترین کا یہ ہے کہ آپ لیڈرشپ چینج کریں۔ آپ کے خیال میں جو نئی لیڈرشپ ہے وہ سامنے کیسے آئے گی تاکہ یہ جو چودھری افتخار والا قصہ ہوا یہ آج کے بعد کبھی نہ ہو، ملک میں استحکام ہو، اسٹیبلٹی ہو، نئے لوگ، نئے رویے، نئی سوچیں یہ کیسے سامنے آئیں گی؟ نئے لیڈرز کس طرح سامنے آئیں گے؟ جو نوجوان پاکستان کے پیٹریوٹک نیشنلسٹ لوگ ہیں وہ کس طرح اٹھیں اور وہ کس طرح اٹھ کے سامنے آئیں؟ دیکھو علی، ایک بات تو میں بالکل ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں کہ ہمارے ملک میں لیڈرشپ موجود نہیں ہے۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ جو جینوئن، باکردار، نگاہ بلند، سخن دل نواز، جہاں پرسوز لوگ ہیں ان کو یہ کرپٹ پولیٹیکل پارٹیز اور یہ کرپٹ پولیٹیکل سسٹم اوپر آنے ہی نہیں دیتا۔ بات یہ ہے کہ آپ نے اس ملک کی تمام لیڈرشپ کو دیکھ لیا، ان میں کوئی بھی، یقین کیجیے ہم صاف بتا رہے ہیں، ان میں کوئی بھی وہ لیڈرشپ نہیں ہے جو اس ملک کی تاریخ تبدیل کر سکتی ہے۔ ناٹ اے سنگل ون آف دم، جن کے آپ نے نام لیے۔ یہ سارے گزارا کرنے والے، ڈے ٹو ڈے سروائیو کرنے والے